जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। बात जो मुज़ाकरात की अब दोबारा से चली है, जो एक तो पस पर्दा मामलात वो तो काफ़ी अरसे से चल रहे हैं। कुछ उसके कह लें कि चीज़ें नज़र आना भी शुरू हुई। कुछ उसको स्पॉइल करने के लिए भी जो है वो कोशिशें हो रही हैं कि वो पस पर्दा जो हैं वो नाकाम हो जाएँ। लेकिन बहरहाल उसको किसी न किसी वक़्त या सतह पे पसे पर्दा को पर्दे के सामने भी आना पड़ेगा। और इसीलिए महमूद खान अचकज़ई की बात हो रही है कि उनको आगे किया जाए और वो हुकूमत से या सियासी जमातों से बात करें। और कुछ लोगों का तो ये भी ख़्याल है कि शायद वो एस्टेब्लिशमेंट से भी उनके ज़रिए बात हो, लेकिन बहरहाल ये अभी कन्फ़र्म नहीं है। क्योंकि खान साहब क्लियर हैं कि वो कई दफ़ा ये कह चुके हैं कि हुकूमत जो इस वक़्त है सियासी, उनसे बात करने का फ़ायदा नहीं, कि उनके इख्तियार में कुछ नहीं है। और खान साहब के ख़्याल में इस वक़्त क्योंकि ताकतवर हल्के जो हैं अ, वो ही उनसे ही बात हो सकती है। और बड़े वो क्लियर हैं इस मामले पर। लेकिन अचकज़ई साहब का ये भी कहा जा रहा है कि उनको खान साहब की तरफ से ही एक दफ़ा ये आया कि उन्होंने उन्हें कहा है कि आप सियासी जमातों से बात करें। लेकिन कुछ 1-2 कह लें घंटों बाद या कुछ देर बाद फिर एक और बयान एक और पीटीआई के रहनुमा की जानिब से आया कि नहीं, अभी उन्हें नहीं कहा गया। तो कन्फ्यूजन जो है ये तहरीक-ए-इंसाफ के अंदर खुद ही लोगों ने फैलाई है। और वो फिर वो ज़िक्र करना पड़ता है कि हामिद खान साहब की ये बात सही है कि अंदर से जो बात करके आता है वो बाहर अपनी मर्ज़ी की उसे तशरीह कर देते हैं। और कुछ को तो अपनी ज़ाती प्रोजेक्शन की पड़ी है, और कुछ उनका ख़्याल है कि वो मुखलिस ही नहीं है, वो किसी और के लिए काम कर रहे हैं और सौदा वो बेचने की बजाय वो ख़राब करके तो मामलात वापस उसको रिवर्स गियर लगा देते हैं। तो अब अचकज़ई साहब का इंतखाब इसलिए भी है कि इस तरह जो एक पीटीआई या खान साहब का स्टांस है कि इनसे नून लीग, पीपल्स पार्टी, इनसे पीडीएम से बात ही नहीं करनी। तो वो कह सकते हैं कि ये तो चलें इनकी अपनी अलहदा जमात है या एक इत्तेहाद है जो अपोज़िशन का, ये उसके प्लेटफ़ॉर्म से हुई है बातचीत या होगी, क्योंकि उसके सरबराह जो हैं वो महमूद खान अचकज़ई हैं, तो वो कर सकते हैं। लेकिन फिर वही बात है कि वो अचकज़ई साहब तो इतना वो नहीं है, वो एक सीट और फिर वो कितना उनके तो इतने मामलात उस तरह नहीं हैं। जो असल स्टेक होल्डर तो पीटीआई है, या दूसरी तरफ जो 2 बड़ी जमातें हैं हुकूमत की, वो उनका है। तो क्या उनके पास इतना मैंडेट या वो होगा कि वो बात करें और पीछे से ज़ाहिर है पीटीआई या कोई उनकी तरफ से नून लीग की जानिब से कोई कहे जी आप को हम नहीं मानते। और जब और पहले आपको पता है कि 1-2 दफ़ा ऐसी कोशिशें जो हैं वो नाकाम भी हो चुकी हैं। इवन पीटीआई के अपने लोगों की, जब पीछे पीडीएम वन की हुकूमत थी, इलेक्शन की बात हो रही थी, जी ब्रेक थ्रू का इम्कान था और फिर बाद में वो ख़त्म हो गया। तो अब अभी तक मामला जो हैं वो इधर ही अड़े हुए हैं कि क्या अचकज़ई साहब को मैंडेट दिया गया है, या अभी उन्हें पूरी तरह कहा नहीं गया। फिर उन्होंने ज़ाहिर है इसीलिए अभी तक उस तरह खुलकर राब्ते भी शुरू नहीं किए, क्योंकि उन्हें खुद भी अभी यकीन नहीं है कि उनकी जो है वो बात कितनी मानी जाएगी, किस हद तक वो आगे बढ़ सकते हैं। तो अगर वो पसे पर्दा बातें जो हैं वो अगर ऐसे ही चलता, तो वो तो पहले से चल रही हैं। फिर उसमें ज़ाहिर है एक डील का तासुर वो फिर बहुत ज़्यादा हो जाएगा। क्योंकि इससे पहले तो सामने बात ही नहीं हुई और एकदम मियाँ साहब दे प्लेटलेट्स घट जांदे ने और पता लगदा लंदन चले गए ने। तो इस तरह की फिर डील्स होती रही हैं। तो एक तरफ ज़ाहिर है खान साहब क्लियर हैं, उनके वो जो पार्टी के लोग हैं सीनियर, वो भी कहते हैं कि कोई डील नहीं होगी। हाँ, डायलॉग की बात करते हैं। और बल्कि खान साहब तो क्लियर हैं, वो तो कहते हैं नुमाइंदा अपना एस्टेब्लिशमेंट भी मुकर्रर करे तो उनसे बात हो जाए। लेकिन अब इसका दूसरा ये एक और पहलू है कि दूसरी जानिब से खामोशी है। अब तो कोई उनका वो डिनायल भी नहीं आ रहा, ठीक है वो कोई नुमाइंदा या एक्सेप्ट भी नहीं कर रहे, लेकिन कोई बयान कुछ नहीं है। और हुकूमत जो है वो उसको ज़ाहिर है वो तनकीद का निशाना बनाती है। लेकिन बहरहाल वो कोशिश भी कर रहे हैं कि किसी तरीके खान साहब उनसे बात कर लें, यानी सियासतदानों से, और कोई रास्ता निकल आए।
لیکن ابھی جو دونوں جماعتوں کے لوگ ہیں سینئر، وہ ابھی کوئی اس طرح اتنے ہوپ فل نہیں ہیں، کیونکہ معاملات ابھی بھی بیچ میں اگر کوئی بہتری ہوتی ہے پھر رک جاتے ہیں۔ ابھی آپ دیکھیں اگر وہ جو ہیں ایک خاتون بڑے 1 سال سے زائد وہ جیل میں تھیں، ان کے وہ رہائی ہو گئی ایک کی، لیکن دوسری جانب اب عالیہ حمزہ ان کی بھی ضمانت منظور ہوئی، لیکن ان کو نہیں رہا کیا جا رہا فی الحال۔ اور پھر ایک اور روپ دیکھیں پیپلز پارٹی کا کہ وہ سندھ پولیس اور کبھی بلوچستان کے لوگ آ جاتے ہیں کہ وہ ادھر بھی کیس ہیں۔ تو پھر یہ ایک جو چہرہ ہے پیپلز پارٹی کا جی، وہ بڑا اچھے ہیں، انسانی حقوق کا خیال، اور وہ جی جمہوریت، اور وہ کسی کو سیاسی قیدی نہیں بناتے، سیاسی کیسز نہیں بناتے، تو وہ لیکن ابھی وہ پیپلز پارٹی نہیں ہے۔ تو آپ کو پتہ ہے ہر معاملے میں یہ اب کمپرومائزڈ ہیں، اور اس میں بھی دیکھ لیں کہ ان کا ایک چہرہ سامنے آیا، بلکہ عمر ایوب جو ہیں اپوزیشن لیڈر، وہ تو کھل کر کہہ رہے ہیں کہ اب آئندہ پیپلز پارٹی جو ہے یہ دعویٰ نہ کرے۔ اور ایک یہ، یا دوسری طرف راجہ پرویز اشرف اسمبلی میں کہتے ہیں کہ خدا را کچھ کریں اور یہ بیٹھ کے بات کریں، اور جو ہے وہ وزیر اعظم کو کہہ رہے ہیں۔ لیکن پیپلز پارٹی کا بھی دیکھ لیں کہ کوئی کنفیوژن ان کو تو میرا حل ہے اس وقت کسی وہ حساب میں ہی نہیں آ رہے، یعنی ان کا دل تو حکومت کا بھی ہے، کر بھی رہے ہیں، سب کچھ ہے، اور ساتھ اپوزیشن کا بھی ان کا دل کرتا ہے کہ وہ پورا کریں کہ کل کو سودا الیکشن جب آئیں تو وہ بیچ لیں، لیکن بہرحال اب ان کافی پھنسے ہوئے ہیں، مشکل ہے یہ۔ تو ابھی جو مذاکرات کی بات ہے، نیکسٹ ویک اس کے لیے اہم ہوگا۔ اگر تو یہ سنجیدہ بات ہے، واقعی اچکزئی صاحب کے پاس مینڈیٹ اور سب کچھ، اور خان صاحب انہیں پوری اجازت دیتے ہیں، تو پھر تو شاید کوئی بریک، اور بہتر ہے کسی لیول پہ بھی ہو جائے، بے شک ان سیاسی جماعتوں سے ہو جائے، یا دوسری جانب اگر مقتدر سے بات کرنی ہے، لیکن یہ اب اگلا ہفتہ سارے کہہ رہے ہیں کہ وہ اہم ہے، اور دیکھتے ہیں کہ اچکزئی صاحب کس طرح وہ موو کرتے ہیں۔ ابھی تک تو وہ خاموش ہیں، کیونکہ انہیں خود بھی یقین نہیں ہے کہ ان کا جو ہے وہ پیچھے سے کوئی آگے بھیج کے تو پیچھے سے ہٹ نہیں کوئی جائے گا، اور دوسرا پھر وہ یہ بھی کہ آگے جہاں جانا ہے انہوں نے، وہ ان کی بات کتنی مانتے ہیں۔ اب مطالبات تو بڑے ایک سائڈ پہ اپوزیشن کے تو بڑے کلیئر ہیں، وہ کیسے وہ پی ڈی ایم مان سکتی ہے فی الحال، کیونکہ وہ تو کہتے ہیں کہ مینڈیٹ واپس کریں۔ چلیں کیسز کا تو پھر بھی اب کافی لوگ تو کچھ ہیں، زیادہ تر رہا ہو گئے ہیں، لیکن مینڈیٹ تو وہ ان کا تو اصل وہ ایشو ہی وہ ہے، اور اسی لیے وہ اب قانون سازی بھی ایسی کر رہے ہیں کہ مخصوص نشستیں جو ہیں وہ مل ہی نہ سکیں پی ٹی آئی کو، اور وہ بل آئندہ ہفتے وہ قائمہ کمیٹی سے تو ہو گیا، وہ لے کر بھی آئیں گے، لیکن بہرحال وہ چیلنجیبل ہوگا اور وہ مشکل لگ رہا ہے، لیکن بہرحال اس سے لڑائی بھی اور بڑھنی ہے عدلیہ کے ساتھ حکومت کی۔ تو یہ ایک ٹریک ریکارڈ بھی ہے نون لیگ اور ان کا، یہ ہوتی رہتی ہے، اب پھر ماحول بنا ہوا ہے۔ لیکن جو مذاکرات ہیں، خاص بات جو ہے وہ ابھی بیچ میں ہی معاملہ اڑا ہوا ہے، لیکن کچھ دنوں میں یہ واضح ہو جائے گا۔ دوسرا جو چیز ہے پس پردہ، وہ کام جاری ہے، اس کو روک دیا جاتا ہے، کبھی کبھی وہ تیز ہو جاتی ہے بات، کیونکہ وہ اس طرح اتنی آسان نہیں ہے کہ بالکل ہی آرام سے سب کچھ جیسے میاں صاحب کا اور وہ باقیوں کے معاملات ہو جاتے ہیں۔ یہاں ظاہر ہے ایک خان صاحب نے ایک تو کر کے دکھا دیا وہ اندر، یعنی وہ ابھی تک تو ڈٹے ہوئے ہیں، اور دوسرا یہ کہ اس طرح دوسری جانب بھی وہ والی بات نہیں ہے جو باقیوں کے ساتھ ہوتی ہے، تو اس لیے وہ تھوڑا سا بہتری ہوتی ہے پھر رک جاتا ہے معاملہ۔ تو صنم جوید رہا ہوتی ہیں، لیکن عالیہ حمزہ کو پھر روک لیا جاتا ہے، تو یہ اس طرح معاملہ چل رہے ہیں، لیکن بہرحال اچھے کی امید رکھنی چاہیے۔ انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں مزید اپڈیٹ کے ساتھ حاضر ہوں گے۔ تھینک یو ویری مچ۔